یا ایک بار پھر نصیحت میں آپ کی سلامتی ہو۔ شکر گزاری کرتا ہوں خداوند اپنے خدا کے، جس نے پھر منکر کیا کہ آپ کے سامنے ایک نئی ویڈیو لے کر آؤں۔ تو آج کی بڑی اہم ویڈیو، بڑا خوبصورت خدا کا کلام جو میرے اور آپ کے لیے ہے۔ تو ان دنوں میں روزوں کے ایام میں میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم روزوں کے ایام میں گوشت کھا سکتے ہیں یا نہیں، بیاہ شادی کر سکتے ہیں یا نہیں۔ تو میرے عزیزوں، روزہ کا لفظی مطلب تو آپ جانتے ہیں، اس کا مطلب ہے اپنی جان کو دکھ دینا۔ لیکن آج تک لوگ اپنے بزرگوں کی روایات پر چلتے آ رہے ہیں۔ اگر ہم مرکز رسول کا انجیلی بیان، اس کا 7واں باب اور اس کی 8ویں اور 9ویں آیت پڑھے تو کلام خدا میں یوں لکھا ہے، یوں رقم ہے، تم خدا کے حکم کو ترک کر کے آدمیوں کی روایت کو قائم رکھتے ہو۔ اور اس نے ان سے کہا، تم اپنی روایت کو ماننے کے لیے خدا کے حکم کو بالکل رد کر دیتے ہو۔ آج بھی ہم سب لوگ، ہمارے باپ اجداد نے جو رسومات جاری کی یا روایت جاری کی، ہم اسی کو مانتے آ رہے ہیں۔ ہم سب کے پاس خدا کا معتبر کلام ہے، شاید ہم غور سے نہیں پڑھتے یا پڑھ لیتے ہیں تو اس پر عمل نہیں کرتے۔ اگر ہم 13ویں آیت پڑھیں تو یہاں پر یوں لکھا ہے، یوں تم خدا کے کلام کو اپنی روایت سے جو تم نے جاری کی ہے باطل کر دیتے ہو۔ یوں تم خدا کے کلام کو، بھائی ہم سب خدا کے کلام کو پڑھنے والے ہیں، حالانکہ کلام خدا میں رقم ہے، اس نبوت کی کتاب کو پڑھنے والے، سننے والے اور جو کچھ اس نے لکھا ہے اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں۔ ہم پڑھ تو لیتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ آج تک ہم بزرگوں کی روایت پر چلتے آ رہے ہیں جو انہوں نے جاری کی ہیں، اور خدا کے کلام کو باطل کہتے ہیں۔ میرے عزیزوں، خدا کا کلام سچائی ہے، خدا کا کلام جھوٹا نہیں ہے۔ میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، اگر ہم یرمیہ نبی کا صحیفہ، اس کا 23واں باب اور اس کی 28ویں آیت پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ جس کے پاس خدا کا کلام ہے وہ دیانت داری سے خدا کا کلام سنائے۔ ہم ایماندار کیوں گمراہ ہو رہے ہیں؟ اس لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ان دنوں میں آپ لوگ بیاہ شادی کر سکتے ہیں، کیونکہ پولس رسول
इब्रानियों के खत उसका 13वां बाब और 4थी आयत में कहता है कि ब्याह करना इज्जत की बात समझी जाए ताकि बिस्तर जो है बेदाग रहे। ब्याह करना, शादी करना कोई बुरी बात नहीं है। और मैं इलानिया खुदा का खादम होते हुए आपको बताना चाहता हूं कि आप इन रोजों के अय्याम में शादी कर सकते हैं, ब्याह कर सकते हैं, गोश्त खा सकते हैं। बाइबल मुकद्दस ने हमें कहीं पर भी मना नहीं फरमाया, लेकिन हम बुजुर्गों की रवायत को ज्यादा तरजीह देते हैं। इसलिए मेरे साथ निकालें पौलुस रसूल का तीमुथियुस के नाम पहला खत उसका 4वां बाब और उसकी पहली आयत से। बाइबल मुकद्दस में खुदावंद के कलाम में यूं रकम है, लेकिन रूह साफ फरमाता है आइंदा ज़मानों में बाज लोग गुमराह करने वाली रूहों और शयातीन की तालीम की तरफ मतवज्जे होकर ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे। यह झूठे आदमियों की रियाकारी के बायस होगा जिनका दिल गोया गर्म लोहे से दागा गया है। ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे, ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे और उन खानों से परहेज करने का हुक्म देंगे जिन्हें खुदा ने इसलिए पैदा किया है कि ईमानदार और हक के पहचानने वाले उन्हें शुक्रगुजारी के साथ खाएं। इसलिए मेरे भाई, मेरी बहन, खुदा ने तुझे अपना कलाम दिया है। ये पहला तीमुथियुस 4वां बाब उसकी पहली आयत से पढ़, तुझे पता चल जाएगा कि तू गोश्त खा सकती है या नहीं, ब्याह शादी कर सकती है या नहीं। तो मैं इलानिया खुदा का खातम होते हुए आज ऐलान करता हूं, मैं किसी बुजुर्ग की रवायत को नहीं मानता, बल्कि आज हुए बाइबल खुदा के कलाम के मुताबिक मैं बताना चाहता हूं कि आप शादी कर सकते हैं और गोश्त खा सकते हैं। ये तो मना कर रहे हैं ना आपको, ये खुद खाए भी जा रहे हैं। खाते जी मैं साबित करके देना वहां, और ब्याह शादी भी आप कर सकते हैं। अगर बाइबल मुकद्दस में ब्याह शादी करने से मना किया गया है तो मैं वो भी साबित करता हूं। किसी दिन फिर और वीडियो रिकॉर्ड करवाऊंगा कि आप सब्बत के दिन शादी नहीं कर सकते, बाकी जब चाहे किसी महीने में किसी दिन आप शादी कर सकते हैं, लेकिन इतवार के रोज आप शादी नहीं कर सकते। इसलिए मैं बताना चाहता हूं कि आप लोग गोश्त भी खाएं और शादी भी करें। बाइबल मुकद्दस ने कहीं पर भी मना नहीं फरमाया। सो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।